नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी इस्लामी बहनों, मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग से कराची पाकिस्तान से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको लास्ट में ये बता रही हूँ, लास्ट वीडियो है जो शाबान से रिलेटेड है। मैंने 4 वीडियो बनाई हैं कि हमने शाबान की रात को कौन सी 4 दुआएं मांगनी हैं। मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था कि इस रात 4 काम जो है वो 4 कामों के बारे में उनका नुज़ूल होता है दुनिया में, और अल्लाह ताला जो ज़मीनी फ़रिश्ते हैं उनके हैंड ओवर कर देते हैं कि जाओ और पूरे साल के अंदर तुमने ये 4 काम करने हैं। तो व्यूअर्स, मैं आज आपको ये बताऊं कि वो जो 4 काम बताए गए हैं तो आपने इस रात को बैठ करके, लेट करके, चलते फिरते, उठते बैठते आपने कोई अलग से काम नहीं करना। आपने सिर्फ इन 4 दुआओं का एहतमाम करना है। बस दुआ का आप तो एहतमाम हर वक्त कर सकती हैं, हर लम्हा कर सकती हैं, लेकिन अगर आपको कुछ करने का दिल चाह रहा है तो आप ये काम कर लें कि ये 4 काम जो आपको अल्लाह ताला ने इस रात नाजिल करने होते हैं फरिश्तों के पास, तो आप इन्हीं के लिए 4 दुआएं मांग लें। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा और आपकी निजात का ज़रिया बन जाएगा। सबसे पहला काम ये होता है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि कौन इस साल आएगा, दुनिया में पैदा होगा, और कौन इस साल दुनिया से जाएगा। तो आप व्यूवर्स, आप मेरी बहनों, सबसे पहली दुआ ये करें कि अल्लाह हमें सेहत दे, हमें ज़िंदगी दे, हमारी उम्र में बरकत दे, और हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं, आपकी वालिदैन हैं, आपके शोहर हैं, आपके बहन भाई हैं, जो बुज़ुर्ग हजरात हैं आपके ख़ानदान के, जो आपके प्यारे हैं, जो आपको महबूब होते हैं और आप चाहते हैं कि ये हमेशा हमारे साथ रहें, आप उनके लिए दुआ करें कि ए अल्लाह, तो हमारे ये हमारी वालदा हैं, हमारे वालिद हैं, हमारे शोहर हैं, हमारे बच्चे हैं, इनके लिए और अपने लिए कि हमें सेहत दे, हमें ज़िंदगी दे, हमारी उम्र में बरकत दे। तो अल्लाह पाक आपकी उम्र में बरकत देंगे और आप अपनी उम्र में अपना सारा काम कर सकेंगी। समझ में आई बात? दूसरी बात, आपको ये कहा गया है कि आपका रिस्क बढ़ता भी है और रिस्क कम भी होता है। दूसरा काम ये होता है, तो आप ये दुआ करें ना कि ए अल्लाह, हमारा रिस्क खोल दे, हमारे रिस्क में कुशादगी पैदा फरमा दे, हमारे रिस्क में आसानियाँ पैदा फरमा दे, हमारा रिस्क बढ़ा दे, और अगर हम कहीं गलती कर जाएं, कोई गुनाह कर जाएं, तो ए अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा दीजिएगा, हमारे को रिस्क हमारा कम नहीं कीजिएगा, हमारे रिस्क में तंगी ना कीजिएगा। हमारे रिस्क में बहुत सारे लोग होते हैं जिनके बहुत मसाइल होते हैं, रिस्क में बड़ी रुकावटें होती हैं। इसके बारे में मैं आपको फिर कभी बताऊंगी कि किस तरीके से किसको कितना कैसा रिस्क दिया जाता है। तो ए अल्लाह, हमारे रिस्क को आसान कर दे, हमें आफियत वाला, सहूलत वाला, इज्जत वाला, रहमत वाला, बरकत वाला रिस्क दे दे, हमें रिस्क कसीर दे दे, हमें रिस्क कसीर दे दे, मतलब ज़्यादा हमारा रिस्क कर दे, कुशादा कर दे, वसअत वाला दे दे, हलाल रिस्क दे दे, हराम से बचा ले। ए अल्लाह, हमें हराम से बचा और हमारा रिस्क हलाल हमें इतना कसीर कर दे कि हमें किसी गलत काम की तरफ ना जाना पड़े। अल्लाह माफ़ करे, हमें किसी हराम रिस्क की तरफ ना जाना पड़े, और हमारी किसी अमल और कोताही की वजह से अगर आप हमसे नाराज़ हो के हमारा रिस्क कम करें, तो ए अल्लाह, आपको आपके नबी का वास्ता हमारा रिस्क कम नहीं कीजिएगा। हमारे उस गुनाह, हमारी उस गलती और कोताही पर ए अल्लाह हमें माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन हमारा रिस्क कम ना कीजिएगा। दूसरी दुआ। तीसरी दुआ क्या होती है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि शादी का हुक्म देते हैं कि किसकी इस साल शादी होगी और किसकी नहीं होगी। बहुत सारे आजकल लोग घरों में, पहले तो ये होता था कि लड़कियों के साथ शादियों के मसाइल होते थे, आजकल हम देखते हैं लड़कों के साथ भी बहुत मसाइल होते हैं। लड़कों को बहुत अच्छी लड़कियां नहीं मिलती हैं, जैसे लड़कियों को बहुत अच्छे लड़के नहीं मिलते हैं। और आज हर घर का मसला है कि कहीं कोई लड़कियां, कहीं कोई लड़के बैठे हैं और उनकी शादियां नहीं हो रही हैं। तो आज की रात आप अल्लाह से मांगे
کہ اے اللہ ہمارے یہ بچے ہیں، یہ بچیاں ہیں، ان کو نیک صالح رشتے دے دے، ان کو نیک صالح لوگوں سے ملوا دے، ان کے جوڑ نیک صالح لوگوں کے ساتھ کر دے۔ لڑکا ہے تو اس کے لیے نیک صالح لڑکی مانگے، نیک صالح سسرال مانگے، نیک صالح ساس اور نندے مانگے، دیور مانگے، سالے مانگے، کیونکہ شرری لوگوں کے شر سے بچنے کے لیے بھی قرآن اور احادیث میں دعائیں آئی ہیں، برے سسرال سے، برے شوہر سے، بری ساس سے بچنے کے لیے۔ اس کو میں پھر کبھی آپ کو بتاؤں گی۔ چوتھی اور آخری دعا آپ نے کیا مانگنی ہے کہ اے اللہ جس نے اب تک حج نہیں کیا، اے اللہ ہمیں اپنے گھر کی زیارت کرا دے، ہمیں حج نصیب فرما دے، ہمیں بیت اللہ کا طواف کروا دے، ہمیں بیت اللہ کی زیارت کروا دے، اور اے اللہ بار بار ہمیں حج کرنا نصیب فرما۔ آپ کو پتہ ہے امام ابو حنیفہ نے 50 حج کیے تھے، اور بعض کتابوں میں ہے کہ انہوں نے 60 حج کیے تھے۔ اور آپ نے بھی میں سے جس نے حج نہیں کیا تو خدا را اپنے حج پہ جانے کی دعا کرے۔ کہتے ہیں اگر کسی نے زندگی میں 3 حج کر دیے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ اس پر جہنم کی آگ حرام ہے۔ کتنی بڑی سعادت ہے وہ لوگ جو صاحب حیثیت ہیں، صاحب مال ہیں، لیکن حج نہیں کر رہے، تو خدا را حج کر لے، ورنہ اللہ نے کہا ہے کہ یہ مرتد ہو کر دنیا سے جائیں گے اور مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ حدیث کا ترجمہ سنایا ہے کہ جو صاحب استطاعت ہیں، صاحب مال ہیں، لیکن اپنی مستی کے اندر، اپنی دنیاوی زندگی کے اندر اتنے مست ہیں کہ حج کے جیسے فریضے کو امپورٹنس نہیں دیتے، تو ان سے گزارش ہے کہ خدا را اگر خواتین ہیں اور وہ ان کے پاس وہ مالدار ہیں تو وہ یہ بھی کر سکتی ہیں، اگر ان کے شوہر نہیں جا رہے ہیں تو وہ اپنے کسی محرم کو، اپنے باپ بھائی، اپنے بھانجے بھتیجے کو تیار کر سکتی ہیں جو ان کی طرف کا بھانجا بھتیجا ہو، شوہر کا بھانجا بھتیجا نہیں کہہ رہی ہوں، جو ان کا اپنا بہن کا بیٹا یا بیٹی ہے، ان کا ماموں ہے، تو وہ خالو محرم نہیں ہے۔ غور سے سن لیجئے، خالو محرم نہیں ہے، خالو کے ساتھ نہیں جا سکتی، اپنے ابو کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، اپنے بھائی کے بیٹے کے ساتھ، اپنی بہن کے بیٹے کے ساتھ، شوہر کے بھائی، شوہر کے بھتیجے، شوہر کے بھانجے، یہ آپ کے محرم نہیں ہے، خالو آپ کا محرم نہیں ہے۔ تو اس لیے اپنے محرم رشتوں کے ساتھ آپ حج پہ جا سکتی ہیں۔ اگر آپ صاحب مال ہیں، آپ صاحب جائیداد ہیں اور آپ کر رہے، تو آپ یہ 4 دعائیں اس رات کو مانگے۔ جو 4 کام اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا سے زمینی دنیا پر نازل فرماتے ہیں، ان کے اندر رحمت اور فضیلت مانگے، ان کے اندر مانگے کہ اللہ ہمیں بخشش کر دے، ہماری مغفرت کر دے، ہمارے گناہوں کی پکڑ نہ کر۔ اور اے اللہ یہ جو 4 کام آج آپ فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں، یہ 4 دعائیں کریں، دیکھیں آپ کیسے آپ کی زندگی بنتی ہے، کیسے آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ خدا را غیر شرعی کاموں میں، بدعتوں کے چکر میں نہ پڑیں۔ جو 4 دعائیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان 4 دعاؤں کا اہتمام کر لیں۔ آپ انشاءاللہ ان دعاؤں کے اثرات بہت جلد اپنی زندگی میں دیکھیں گی، اور آپ کے دل کو سکون ملے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے جو غیر شرعی کام، غیر ضروری کام، حلوے، پٹاخے، قبرستان، پتہ نہیں کیا کیا بدعتیں ہیں، سب چھوڑی ہیں، اور صرف ان 4 دعاؤں کا اہتمام کریں اور دوسرے دن کا روزہ رکھیں۔ دیٹس اٹ۔ یہ ہے شب رات کی رات، اور یہ آپ کا کرنے والا کام ہے بحیثیت امتی کے۔ آپ نے 2 کام کرنے ہیں، ایک 4 دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے اور دوسرے دن کا روزہ رکھنا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔